रब उल खली एक ऐसा रेगिस्तान जहाँ सिर्फ खाक चलती है, लेकिन एक वक्त था यहाँ जायंट्स रहते थे। आसमान हमारी बुलंदी सी झुकता है, हवा हमारा हुक्म सुनती है, आद को कोई नहीं गिरा सकता। उनके हाथों ने शहर बनाए जो बादलों को चीर कर आसमान तक जाते थे। उनकी कुव्वत तूफान को रोक देती थी और उनका घमंड आसमान को ललकारता था। वो कौम थी कौमे आद। और जब इंसान ये सोचने लगता है तब तबाही शुरू होती है। तकब्बुर का अंजाम हमेशा मिट्टी होता है। रात का वक्त डॉक्टर अयान मलिक अपनी फ्लैश लाइट से मिट्टी को साफ कर रहा था। कदीम नक्श मिलते गए, सिंबल, फिर एक सतून, फिर एक जायंट का चेहरा। डॉक्टर अयान ने जो पत्थर उठाया उस पे लिखा था आद। उसे अंदाजा नहीं था वो एक पूरी बर्बादी को छू रहा है। टीम ने जीपीएस पॉइंट्स मार्क किए। डॉक्टर अयान ने डीप स्कैन चलाया। नीचे मैसिव फाउंडेशंस डिटेक्ट हुए। इसी जगह जायंट्स रहा करते थे, कौमे आद, जिनका तकब्बुर आसमान तक पहुंच गया था, जिनका तवाफ हवा करती थी। कौमे आद एक ऐसी कौम जिसे दुनिया दराज कद, जब्बर और टाइटन्स ऑफ द ईस्ट के नाम से जानती है। वो सिर्फ लंबा कद नहीं रखते थे, उनकी जिस्मानी कुव्वत इंसानी हद से बाहर थी। एक आद का जवान 800 किलो का पत्थर उठा लेता था। उनकी औरतें सतूनों को तराश कर महल बनाती थी। आद के बच्चे भी आम इंसान से ज्यादा कद और कुव्वत रखते थे। उनके कदम रखने से जमीन रहती नहीं थी, धमक देती थी। हमारी नस्लें फलक से लंबी और लोहे से मजबूत होती हैं। इन सब जायंटों का सरदार शरीफ इब्ने आद। उसका कद इतना लंबा था, लोग कहते थे जहाँ शरीफ का साया पड़ता है वहां से डर 2 कदम पीछे हट जाता है। शरीफ सिर्फ कुव्वत नहीं था, वो सोच था, वो एक अकीदा था। ताकत ही जिंदगी है। उसका हाथ एक पत्थर को 2 टुकड़ों में तोड़ देता था। उसका कहर पल भर के लिए तूफान को रुकवा देता था। अगर कुदरत ने हमारा इम्तिहान लेना है तो आकर ले, आद झुककर नहीं तोड़कर जीती है। जायंट लोग खुश होते, शरीफ मुस्कुराता, एक ऐसी मुस्कुराहट जिसमें जीत का एहसास नहीं, हुकूमत का नशा था। इरम, सतून का शहर, ऐसी इमारतें जिनके सतून इतने ऊंचे थे कि उनका सर बादलों में छुप जाता। वहाँ पानी की नदियाँ बह रही थी, खजूर के जंगल थे। आज के लोग 5 कॉन्टिनेंट्स में तिजारत करते और उनकी आर्मी रेगिस्तान में रास्ता बनाती। इरम के बाजारों में जायंट्स लोहे के दरवाजे उठाकर बेच रहे थे। उनके बच्चों के खिलौने इंसानी हथियार से बड़े होते। दुनिया हमरे पास आती है, हम किसी के पास नहीं जाते। जरका, शहर का वो सुप्रीम मेमार जिसने इरम को वो शक्ल दी जो आज भी इंसान दुनिया को हैरान करती है। मगर उसने देखा कि बादल आ रहे हैं, आसमान का रंग गहरा होता जा रहा है, हवा का रुख बदल रहा है और जमीन हल्की सी गूंजने लगी है। देवर मजबूत हो सकती है, मगर जब बुनियाद टूट जाए तो शहर गिरता नहीं ढसता है। शरीफ ने फिर मुस्कुराकर सिर्फ इतना कहा, आद की बुनियाद आद की ताकत है। एक रोज शहर के दरवाजे पर एक तन्हा आदमी दिखाई दिया। हूद अलैहिस्सलाम, छोटा कद मगर खामोश चेहरा। उनकी आंखों में वो गहराई थी जो जायंट भी बर्दाश्त ना कर सके। यह हमें डराएगा, इसे देखकर तो साया भी डर जाएगा। आद के लोग हंस पड़े। हूद अलैहिस्सलाम ने आसमान की तरफ देखा और कहा, आद का कद लंबा है मगर उनका वक्त उनसे भी लंबा खरा इंतजार कर रहा है। इस लम्हे से इरम का वक्त बदल गया। आद अब सिर्फ ताकतवर नहीं रहे, वो घमंड में बेहोश हो गए थे। हूद अलैहिस्सलाम ने शरीफ से कहा, आद को अपने घमंड से रोको। शरीफ ने जवाब दिया, घमंड कमजोर का होता है, हमारी जुबान में इसे फतेह कहते हैं। इस बात के बाद शहर की हवा का सुर बदलने लगा। आद ने एक नए प्रोजेक्ट का ऐलान किया, बुर्ज फलक, सबसे ऊंचा सतून जो आसमान को छूकर उसे शिकस्त का पैगाम देता। जायंट्स ने 20 टन के पत्थर हाथों से उठाए, फाउंडेशंस को पहाड़ों तक फैला दिया और आसमान को चैलेंज कर दिया। फालक झुकेगा, फालक झुकेगा।
ہود علیہ السلام نے انہیں دیکھا، ان کے چہرے پر درد تھا، غصہ نہیں۔ ایک رات طوفان آیا لیکن شہر کے باہر رک گیا۔ ریگستان کے بادل ارم کو گھور رہے تھے۔ देखा, तूफान भी हमारी हद पार नहीं करता। لیکن زرکا نے ستون پر گہری درار دیکھی۔ तूफान रुकने का मतलब ये नहीं कि हम जीत गए, इसका मतलब है कुछ रोक रहा है। ہود علیہ السلام نے کہا، जब अजाब रुक कर इंतजार करे तो समझ लो कि फैसला हो चुका। ہود علیہ السلام شہر کے بیچ آئے۔ آج کی قوم تمہارے پاس صرف 3 دن ہے، 3 دن کا توبہ، 3 دن بچنے کے، اس کے بعد ہوا تمہارا حساب کرے گی۔ شہر کے لوگ ہنسی سے پھٹ پڑے۔ کونسل نے کہا، 3 دن کے اندر کچھ نہ ہوا تو ہیروڈ کو پتھروں سے مارے گے۔ شریف نے ہاتھ اٹھایا۔ عاد کو کئی عذاب چھو نہیں سکتا۔ جائنٹس کی سب سے بڑی کمزوری اس کا یقین ہوتا ہے۔ صبح ایک لال روشنی ارم پر گری، سورج آگ کا گولہ لگ رہا تھا۔ پنچھی شہر کو چھوڑ کر بھاگ گئے۔ زرکا کی سانسوں میں خوف بڑھ گیا۔ آسمان چیخ رہا ہے۔ شریف نے دیکھا اور مسکرایا۔ آسمان کا رنگ ہماری طاقت کو بدل نہیں سکتا۔ اگلے دن دھول کی لہریں تلواروں کی طرح چلنے لگی۔ بچے چیخ کر غاروں میں چھپے، پودے اپنے جڑ سے اکھڑ گئے، ستون سے پتھر چھلنے لگے۔ ایک بزرگ آواز لگاتا ہے، یہ ہوا نہیں، حکم اعظم ہے۔ کونسل نے اسے گرفتار کر لیا۔ زرکا شریف کے پاس گئے۔ سلطان، یہ قدرت کا غصہ ہے، ہماری عمارتیں بحری ہو گئے ہیں۔ شریف جواب دیتا ہے، ارم کو ہوا نہیں گرا سکتی۔ تیسرے دن کی صبح آج کے جائنٹس ابھی سمجھ نہیں پائے کہ آسمان نے ان کے لیے ایک خاص بادل چن لیا ہے۔ یہ عام بادل نہیں تھا، یہ وہ بادل تھا جس کا ذکر پرانی روایت ابر عذاب کے نام سے ہوتا تھا، تباہی کا بادل۔ دور ریگستان کی سمت ایک سیاہ دھبا ابھرنا شروع ہوا، پہلے چھوٹا، پھر پہاڑ جیسا بڑا، پھر آسمان کو نگلنے جیسا اندھیرا۔ ہوا رک گئی، پنچھی آسمان میں جم گئے اور زمین نے اپنی سانس روک لی۔ آج کے لوگ سر اٹھا کر بادل کو گھور گھور کر دیکھتے رہے، مگر بادل بارش کا اشارہ نہیں دے رہا تھا، وہ کچھ اور چاہتا تھا۔ یہ کس قسم کا بادل ہے؟ اس میں روشنی نہیں، اس میں زندگی نہیں۔ اس کی تہوں میں بجلی نہیں، ایک غائب قوت، ایک دامن عذاب، ایک انتظار تھا۔ اس بادل کا رنگ اتنا سیاہ تھا کہ جائنٹ کے سائے اس میں گھل جاتے اور اس کی ہلکی سی فٹفٹاہٹ سے لگتا تھا جیسے اندر کچھ زندہ ہو۔ زرکا محل کی بلندی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ یہ منظر اس نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ یہ بادل بارش کا نہیں، فیصلے کا بادل لگتا ہے۔ آج کے لوگ حیران تھے لیکن شریف مسکرایا۔ اس مسکراہٹ پہ آخری بھوت گھمنڈ کی جھلک۔ آج کا امتحان لینے آئے ہو، آگے بڑھو، ہم تمہیں روک کر دکھائیں گے۔ لیکن بادل شریف کی طرف نہیں بڑھ رہا تھا، وہ دھیرے دھیرے لیکن بالکل سیدھا آج کی سرزمین کی طرف اتر رہا تھا۔ اس کی چھاؤں نے شہر کو پھیل کر ڈھکنا شروع کیا۔ پہلے اوپر سے رات اتاری، پھر اس رات میں ایک ٹھنڈی سانس اور پھر ایک ایسی خاموشی جس نے جائنٹس کو بھی ہلا دی۔ ہود علیہ السلام نے دور سے اس بادل کو دیکھا، آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ یہ وہ بادل تھا جس کا 3 دن پہلے انہوں نے ذکر کیا تھا، ابر عذاب۔ یہ وہ بادل ہے جو قدرت صرف ایک مرتبہ بھیجتی ہے۔ اچانک سے بادل رک گیا، بالکل ارم کے اوپر، بالکل جائنٹس کے ستونوں پر، 1 انچ بھی ادھر ادھر نہیں، جیسے اسے پتا ہو کون سی قوم اس کے نیچے کھڑی تھی۔ اس بادل کی ٹھنڈی سانس، اس کی سیاہی اور اس کی بے آواز گردش نے ایک بات ثابت کر دی تھی۔ یہ تباہی کو تلاش کر رہا تھا اور اس نے اپنی منزل ڈھونڈ لی تھی۔ قوم عاد۔ بادل کی تہ میں سے ایک گہری گرج اٹھی، مگر ایک ایسی آواز کہ جائنٹس کی ہڈی تک ہلا دی۔ عاد کے سب سے بلند ستون نے تھر تھرانا شروع کر دی۔ یہ بادل ہماری طرف نہیں آ رہا، یہ ہمیں چن چکا ہے۔ اور پھر بادل کا پتلا حصہ نیچے آیا، جیسے شہر کو کسی ہاتھ نے پکڑ لیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جسے قدرت نے عاد کا نام مٹا دیا، اور تب طوفان نے اپنی آنکھ کھولی۔ ایک بھنور اٹھا ریگستان سے آسمان تک۔ لوگ بھاگ کر شریف کے پاس آئے۔ شریف نے آنکھیں بند کر کے کہہ دیا، عاد کبھی جھک کر نہیں بچتے۔ اور پھر طوفان ٹوٹ پڑا۔
टाइटन्स हवा में उड़ गए, सुतून मुड़कर टूटने लगे, इरम रेत में पीस दिया गया, आद चीखते गिरते उड़ते निहाल हो गए। जरका ने आसमान की तरफ देखा और कहा, हाय मालिक, हम अंधे थे। इरम जो जाइंट से बनाया था एक सांस में मिट्टी बन गया। हूद अलैहिस्सलाम जो पहाड़ पर खड़े थे कुछ लोगों के साथ बच गए और एक कौम हवा हो गई। यह था जाइंट्स का अंजाम, ताकत उनका फलक था। अगर आप किसी स्टोरी को डिस्कस करना चाहते हैं प्लीज़ कमेंट करें और सब्सक्राइब।